नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नवाज वालों को जब भी हकीकी आना दिखाया जाता है तो आगे से ये लड़ाई पर उतर आते हैं। आज के प्रोग्राम में सीनियर एंकर मीना पाशा ने जब हकीकी आना मुस्लिम लीग नवाज की रहनुमा उज़मा बुखारी को दिखाया तो मैडम की प्रोग्राम में ही चीखें निकल गई। वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाजा फरमाए, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। पर्सनल हो जाते हैं आप लोग फौरन, जी आपकी पार्टी आपकी, भाई मैं जो भी हूँ मेरी वला से मुझे जाने दे। आई कांट मैं नहीं कर सकती ऐसे बात। ये कोई तरीका है कि बाकायदा साफी के रूप में आप मुझसे सियासी सवाल पूछे चले जा रही हैं? पिच आपकी यहाँ है, मैं आपसे तमीज से बात कर रही हूँ। मैं किसी बात का जवाब नहीं देना चाहती। मैं नहीं देना। कौन सी वाली परफॉर्मेंस, ऑन कैम परफॉर्मेंस या ऑफ कैम परफॉर्मेंस? नहीं अभी आज़मा साहिबा ने गिनाई है सारी आपके सामने। आप मैंने कहा शायद नहीं, मैं सुन रही थी, मैंने कहा शायद ऑन कैम जो परफॉर्मेंस है उसकी भी बात करनी है। वो भी बड़ी जबरदस्त थी मरियम नवाज साहिबा की, बड़े जबरदस्त उनके गेटअप्स रहे हैं, एक्सप्रेशंस बहुत अच्छे देती हैं। नहीं वो आज़मा साहिबा ने कहा कपड़ों के ऊपर आप तनकीद ना करें। नहीं, कपड़ों पे मैंने क्या तनकीद की, मैं तो तारीफ कर रही हूँ कि बड़ी जबरदस्त परफॉर्मेंस होती है उनकी। ऑन कैम जो परफॉर्मेंस होती है, एक्सप्रेशंस बहुत अच्छे देती हैं, बड़ा अच्छे डायलॉग्स बोलती हैं। फिर जब आप उनको देखें मुख्तलिफ शूटिंग्स में तो उसमें भी बड़ी जबरदस्त लगती हैं। तो अच्छी परफॉर्मेंस है। गवर्नेंस के हवाले से गवर्नेंस के ऊपर अब वैसे तो आपने जो खुद बड़ा अच्छा समराइज किया है वो बड़ा जबरदस्त है मेरे ख्याल से। और जहाँ तक उज़मा बुखारी साहिबा भी उस पर अज़मा साहिबा बात कर रही थी बहुत सारी चीज़ों की, तो देखिए मोस्ट ऑफ द प्रोजेक्ट्स जो हैं वो अभी अनाउंसमेंट्स हैं, तो मेरा ख्याल इट्स टू अर्ली कि हम उनके ऊपर कुछ जज करें कि वो कैसे हैं, जब तक कि अभी जाहिर है वो ऑन ग्राउंड हमें नजर नहीं आते। और 100 डेज में फील्ड हॉस्पिटल्स तो लॉन्च 100 डेज में उस तरह से देखिए अगेन वही बात आ जाती है, ये अभी बहुत ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं कि जो बहुत कम लोगों को सहूलत देने के काबिल हैं और उनको हम बहुत वाइडर पर्सपेक्टिव में नहीं देख सकते एज कम्पेयर टू द मसाइल। जो मसाइल हैं, जो लोगों के प्रॉब्लम्स हैं, उसके साथ आप उसको कंपेयर करें। हॉस्पिटल तो नहीं खड़ा हो सकता। मैं यही बात कह रही हूँ, मैंने पहले यही बात की है कि 100 डेज में आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स को हम नहीं चेक कर सकते कि जी वो बन गए हैं, और ना ये मेरा ख्याल है अगर हम ये एक्सपेक्ट करें तो हम भी शायद उसको इतना रियलिस्टिकली नहीं देख रहे। अभी सिर्फ अनाउंसमेंट्स हैं, उन अनाउंसमेंट्स में से कौन से प्रोजेक्ट्स जो हैं वो पाया तकमील तक पहुंचते हैं ये देखना होगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़ जो मेरे कंसर्न्स हैं बेसिकली 2-3 वो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। मेरा तो ये कंसर्न है कि भाई आपका जो दौर आया है, सबसे पहले तो मुझे इस बात पे एतराज़ है कि आपका सीएम बनना भी जो है वो लेजिटिमेट है या नहीं है। तो मेरा तो सबसे बेसिक जो आप पे कंसर्न है वो ये है कि आपके पास जो मैंडेट है वो भी जाली है या असली है, क्योंकि ये क्वेश्चनेबल है और ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है और ये आपका पीछा करेगा। चले यानी आप कह रही हैं कि सालगिरह मत बनाइए। हाँ जी, पहले तो मुझे इस बात पे ही एतराज है कि ये आप सीएम भी लेजिटिमेट तरीके से बने हैं या नहीं। दूसरी जो आपने बात की है कि जहां जहां पे भी एक विजनरी लीडर की जरूरत होती है, जहां पे आप खड़े होकर कोई विजन अपना बताते हैं और जहां पर आपका एक स्टैंड लेना होता है, तो वहां पे मुझे मरियम नवाज साहिबा तो कहीं नजर नहीं। आपकी ऑपोजिशन की खवातीन हैं वो जेलों में बंद हैं। आज मुझे सिर्फ एक सवाल अगर आप करने की इजाजत दे दें, अज़मा साहिबा मुझे बता दें, आप क्या ये समझती हैं कि एक खातून एक वक्त में मियाँ वाली में भी हो सकती है, वो सरगोदा में भी हो सकती है, वो लाहौर के भी 4 मकामात पर हो सकती है, वो 14वीं मरतबा गिरफ्तार हुई है? आप सिर्फ मुझे हाँ या ना में इसका जवाब दे दें कि ऐसा पॉसिबल है कि एक खातून एक वक्त में 5-6 शहरों में मौजूद हो? जी अज़मा साहिबा, एक तो पहली बात यह है कि समीना आप हवालदार ना बने कि मैं आपको क्या जवाब दूं, ये आप मुझे बताएंगी, मुझे कैसे जवाब देना है ये आप मुझे बताएंगी, ये आप मुझे नहीं बता सकती। पहली तो बात यह है कि आपका प्रॉब्लम जो है वो स्पेसिफिक एक पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी और उसके ना होना भाई। आप लोग एक तो मसला ये है ना, सवाल का जवाब देते हैं यार। आपके लिए लॉजिकली ये पॉसिबल है कि एक खातून कहीं पे भी हो, वो आप ही की पार्टी से ताल्लुक रखती है, पर्सनल हो जाते हैं आप लोग फौरन, जी आपकी पार्टी आपकी, भाई मैं जो भी हूँ मेरी वला से मुझे जाने दें। आप मेरे सवाल का जवाब दें। चलें अज़मा साहिबा का जवाब सुन लें। तो ये अगर आपको समीना लग रहा है कि आप पिच ऊपर करके और आप एक सियासी जो है वो सवालात मुझे पूछ के और आप आपकी मर्जी का जवाब देना चाहेंगी तो वो तो मैं नहीं। आई कांट। आप पहले इनको बोलने नहीं दीजिए, इनको अपना सारा चले अब आपने नहीं बोलना जी समीना साहिबा, आपने बोल रही हूं मैं तो सवाल आप अज़मा साहिबा की बारी। नहीं, ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल भी है, ये जज भी है, इनको साफी तो ना कहो ना, फिर या तो फिर मुझे मेरे साथ कुछ। मैं सहाफी भी नहीं हूं, मैं बहुत गलत लड़की हूं। अब आप मुझे बता दें, एक खातून एक वक्त में 5 जगहों पे हो सकती हैं? आई कांट मैं नहीं कर सकती ऐसे बात। अच्छा नहीं समीना साहिबा आप इंटरप्ट ना करें, आप इंटरप्ट। ये कोई तरीका है कि बाकायदा साफी के रूप में आप मुझसे सियासी सवाल पूछे चले जा रही हैं? पिच आपकी यहाँ है, मैं आपसे तमीज से बात कर रही हूँ। मेरी पिच ज्यादा है। अच्छा चले अब हम मंसूर आप पूछते हैं। मेरा नहीं पसंद आ रहा। मैंने कहा था इन औरतों को कि जाके लेके जाओ वहां पे झुंड जाओ और वहां जाके सेलिब्रेट करो। हमने सब कुछ तहस-नहस कर दिया, मैंने कराया था ये। आपका प्रॉब्लम सिर्फ पीटीआई की औरतें हैं। मैंने कब कहा है कि आपने कहा है? मैंने तो सिर्फ कहा है एक ही जगह पे किया हो सकता है ना उन्होंने। अच्छा चले मैं एक्चुअली एक मिनट आप दोनों, मेरी दोनों से रिक्वेस्ट है, मैं ना पॉइंट वाइज चलना चाह रहा हूँ जो पहले हमारी जिस तरह डिस्कशन हो रही थी। अज़मा साहिबा आप मेरे ख्याल में इसका जी क्या ये कोई तरीका नहीं है ना मंसूर?
نہیں وہ انٹرپٹ نہیں کریں گے نا آپ کو. کیا طریقہ ہے؟ میں نے کیا انٹرپٹ کیا بھائی, میں نے سوال کیا ایک سمپل سا. بات میں نے سن لی نا, یہ جج بھی بنی, یہ الیکشن ٹریبیونل بھی بنی, مینڈیٹ جج میں نے کون سا فیصلہ دیا؟ اچھا جی عظمت صاحبہ آپ جواب دیجئے, وہ انٹرپٹ نہیں کریں گے, آپ بولیے. کیوں نہیں پیدا کر سکتی؟ Why she can't keep silent? اپنی باری میں کیوں نہیں چپ؟ چلیں جی اب آپ چپ رہیے گا جی, آپ نہ بولیے, میں نے کہہ دیا جی وہ نہیں بولیں گے اب. یہ بنی ہوئی تھی, الیکشن ٹریبیونل بنی ہوئی تھی, میں نے سن لیا نا, اور میں نے حوصلے کے ساتھ اسمائل کے ساتھ سنا. جی ٹھیک. اتنا حوصلہ اپنے اندر بھی لیا ہے, اگر آپ کو سیاسی ایجنڈا ہی ٹو کرنا ہے تو میں نے کب کوئی فیصلہ دیا ہے؟ میں نے تو کہا ہے کہ کویسچن ہے اس کے اوپر آپ کی جو لیجٹمیسی ہے, اور جہاں تک یہ سوال ہے میں نے کوئی فیصلہ نہیں دیا کہ وہ بے گناہ ہے یا بے قصور ہے یا نہیں کچھ کیا. میں نے تو صرف ایک لاجیکل کویسچن آپ سے بڑے ہمبلی پوچھا ہے, میں عظمہ صاحبہ, کہ کیا ایک خاتون 5 جگہوں پہ ہو سکتی؟ اتنی میں اس بات کا جواب نہیں دینا چاہتی, میں نہیں دینا چاہتی. جس طرح ان کو پرابلم ہے پی ٹی آئی کی عورتوں سے, مجھے کنسرن ہے وہ عورتوں جو زچگی میں مر جاتی ہیں پنجاب کی, مجھے ان عورتوں سے کنسرن ہے جو کینسر کی, جن کو ہیپاٹائٹس کی, جن کو دوائیاں دینی چاہیے, کنسرن ہے. پرابلم ہی کچھ اور ہے. میں آپ سے پوچھ لوں, میری بحث ہو نہیں سکتی. چلے میں ان کو چھوڑ, آپ نہیں سوال کر سکتی. ابھی مجھے آن کیمرہ اور آف کیمرہ سنا رہی ہیں, جو بی بی سارا وقت کیمرے کے سامنے رہتی ہیں, وہ دوسروں کو آن کیمرہ اور آف کیمرہ بتائیں گی. میرا تو کام ہے, یہ کیا بات ہے؟ عظمت صاحبہ میں تو سوال کر سکتا ہوں نا آپ سے, میں پوچھ لوں آپ سے, میں سوال کر دوں. وہ یہ ہے, وہ بات وہی تھی کہ ان کا جو ہے وہ چونکہ خاتون ہے نا, آپ بھی ایک خاتون ہیں, یہ فیل کیا جاتا ہے کہ جب ایک خاتون حکمران ہوتی ہے تو وہ خواتین کے حوالے سے ذرا زیادہ ایک دل میں جو ہے وہ درد رکھتی ہیں. تو یہ خواتین جو ہیں, جو پاکستان تحریک انصاف کی خواتین ہیں, اب کافی بار وہ رہا ہوتی ہیں, گرفتار ہو جاتی ہیں, رہا ہوتی ہیں, گرفتار ہو جاتی ہیں. اس کے حوالے سے سوال ہے. چلیں اب آپ میرے سوال کا جواب دیں. آپ کا 100 دفعہ کنسرن ہوگا ان عورتوں کے اوپر. میرا اس وقت کنسرن جو ہے نا, میرے جیسے کہا کہ میرا کنسرن پنجاب کی باقی عورتیں ہیں. میرا کنسرن یہ ہے کہ حکومت ہوتے ہوئے ہمیں ان کو جو ہے جو تکلیف ہے وہ پوری, ان کی تکلیف درست کرنی چاہیے. ہمیں ان کو ایئر ایمبولینس, اب محترمہ کو کسی بات کا پتہ نہیں ہے تو میں اب کیا کر سکتی ہوں؟ اب صافی کی معلومات کا یہ عالم ہو کہ ان کو یہ نہیں پتا کہ ایئر ایمبولینس 3 مہینے کے اندر جو ہے وہ پاکستان کے اندر آپریشنل ہونے لگی, ان کو نہیں پتا. اب جس پارٹی کے آپ درد لے کے بیٹھی ہیں, مجھے ان کے پروجیکٹ تو بتا دینا, ان کے 2 پروجیکٹ بتا دینا انہوں نے پروجیکٹ خود بتائے, میں ان کی کوئی اسپوکس پرسن نہیں ہوں. میں نے آپ سے صرف ایک سوال کیا ہے, چلیں اب آپ اس کے اوپر ایسی مجھے مختلف طریقوں سے نشانہ بنا رہی ہیں, وہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. میں نے تو آپ سے ایسی کوئی بات نہیں کی جو آپ کو بری لگے. یہ صحت کے, اور میں نے تو آپ کی بات کو سیکنڈ کیا ہے کہ بھائی 100 دنوں میں تو نہیں اس طرح کی چیزیں جج کی جا سکتی. میں نے تو پہلے یہ بات کہی ہے. میں عظمت صاحبہ میں گورننس کے حوالے سے پوچھ رہا ہوں کہ میں بات کر رہی ہوں, شاؤٹ کرنے لگتی ہے, تو میں اسکائپ پہ ہوں. اور نہیں, میں شاؤٹ تو نہیں کر رہی, میں تو نارمل بات کر رہی ہوں. پتہ نہیں کیوں آپ کو ایسا لگ رہا ہے. میں ایز اے پروٹیسٹ میں بیٹھوں گی ضرور, لیکن آپ ان کا جو ہے نا, ان کا کوئی کنسرن نہیں ہے پنجاب کے لوگوں سے, ان کا کوئی کنسرن نہیں پنجاب میں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. ان کا کنسرن ہے پی ٹی آئی کی عورتیں اور پی ٹی آئی کی سیاست. تو آپ ان سے گفتگو کر لیں, میں سن رہی ہوں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین مسلم لیگ نواز والوں کے جب بھی 5 سوال کا جواب نہیں ہوتا تو آگے سے یہ ایسے ہی کرتے ہیں جس طرح عظمیٰ بخاری نے کیا ہے. ناظرین سمینہ پاشا نے کیا کوئی غلط بات کیا ہے؟ ناظرین سمینہ پاشا نے صرف یہی کہا ہے کہ آپ مجھے یہ بتا دیں کہ کوئی بھی بندہ چاہے عورت ہو یا مرد ہو, کیا وہ ایک ٹائم پر 5 جگہ پر موجود ہو سکتا ہے؟ جس کا اس میڈم کے پاس جواب نہیں تھا تو اس نے مسلسل آگے سے صرف اور صرف لڑائی کی, اس کے سوائے اس نے کوئی بات نہیں کی ہے. دیکھ لیں پوری ویڈیو میں, پورے پروگرام میں اس نے صرف لڑائی کی ہے. صرف اسی وجہ سے اس کو پتا تھا کیونکہ اس سوال کا جواب تو میرے پاس ہے نہیں, تو میں اس طرح ہی جو ہے اپنا ٹائم جو ہے وہ گزار لوں. اور تقریباً ہر پروگرام میں عظمیٰ بخاری تو ایسا ہی کرتی ہے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے, کیا آپ کے خیال میں سمینہ پاشا نے کوئی غلط رویہ یا کوئی غلط سوال یا کوئی بدتمیزی کی ایسی بات کی ہے جس پر عظمیٰ بخاری نے یہ رویہ اختیار کیا؟ ویڈیو کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے, اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.